बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, हमारी आज की ये वीडियो भी जनाब खाइन मक्कार कद्दाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी की एक वीडियो के जवाब में है। जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी देवबंदी फ़िरक़ा में किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। मौसूफ कद्दाब, खाइन, मक्कार, माँ की कमाई खाने वाले, अय्यार, जिंदीक, फकड़बाज कोडू टेढ़ी बकरी जैसे अहम मनासिब पर फाइज़े हैं। सामीन व नाज़रीन, जनाब मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी की एक वीडियो जो तकरीबन 12-13 मिनट पर मुश्तमिल है हमारे सामने आई है, जिसका उन्वान है वही जो मुस्तवी अर्श है खुदा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफ़ा होकर। ये शेर लिखा और एक तीर का निशान बना के ऊपर यूं उन्वान दिया, क्या अहमद रज़ा खां बरेलवी का शेर नहीं है? सवालिया। ये तासुर देने की कोशिश की इस टेढ़ी बकरी फकड़बाज ने कि ये शेर इमाम अहल सुन्नत शेखुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना इमाम अहमद रज़ा बरेलवी रहमहुल्लाह का है। सामीन व नाज़रीन, ज़रा अब आइए हम इस कोडू टेढ़ी बकरी की इस वीडियो का जायज़ा लेते हैं। मौलवी साजिद खान साहब कोडू टेढ़ी बकरी ये कहती है कि कैमरे के सामने ये झूठ बोलते हैं। मैं इनको ये मशवरा देता हूँ कि ये 30-40वां देगे वगैरह पकाएं और ये झूठ बोले। मुफ्ती साहब रहमहुल्लाह लिखते हैं, मुफ्ती अहमद यार खान साहब नईमी रहमहुल्लाह के झूठ बोलना इनके यहाँ इबादत है। अल्लाह के फजल करम से मुतअद्दिद हवाला जाते हैं कि ये भी देगे पकाते हैं, खाते हैं। कव्वा बिरयानी तो बड़ी मशहूर है, जो इनके नसीब में है, इनके मुकद्दर में है। ये फतावा रशीदिया मेरे पास, इसमें साजिद खान साहब टेढ़ी बकरी, कव्वा बिरयानी, हिंदुओं का प्रसाद, ये भी इनके मुकद्दर में है। अल्हम्दुलिल्लाह हलाल अशिया अल्लाह ने मुसलमानों के मुकद्दर में रखी हैं। बाकी रहा मुफ्ती साहब रहमहुल्लाह मौलवी अशरफ अली थानवी साहब हदीस की रूह से झूठ बोलना जायज दुरुस्त लिखते हैं अपनी कुतुब के अंदर। अगर कोडू साहब जिद करेंगे हवाला पेश करें, ये फकीर का काम है। हाँ, एक मशवरा इस टेढ़ी बकरी फकड़बाज को फकीर देना चाहता है कि टेढ़ी बकरी, आपने जो ये बात रटी हुई है कि कैमरे के सामने झूठ बोलना, जाहिर है झूठ बोलने वाला जहन्नमी है। मौलवी अशरफ अली थानवी साहब ये कहते हैं कि जहन्नम के अंदर बंदे को लज्जत मिलती है, सुकून मिलता है। अगर ये टेढ़ी बकरी हवाले का कहेगी तो फकीर जिम्मेदार है। चलें, फकीर बयान कर देता है, इशारा कर देता है। अल कलामुल हसन, मौलवी अशरफ अली थानवी साहब के जो मलफूजात है, मुफ्ती हसन इसने जो जमा की है, उसमें थानवी साहब 2-3 मकामात पर लिखते हैं, अगर ये टेढ़ी बकरी अपने आप को मोमिन समझती है, मुसलमान समझती है, तो थानवी ये कहता है कि मोमिन के लिए, मुसलमान के लिए जहन्नम राहत और सुकून की जगह है। तो टेढ़ी बकरी, आप फिर अपनी तैयारी करें जहन्नम में जाने की। आप झूठ ऐसे नहीं बोलते, आपके इल्म में है ये थानवी के हवाला जात, ये कीमती खजाना आपके ज़हन में है, आपके पेश नजर है, इसलिए आपने ये गर्दान रटी हुई है। जी कैमरे के सामने झूठ बोलते हैं, इनको हया नहीं आती, शर्म नहीं आती। सबसे बड़ा बेहया बेशरम तू है कि कैमरे के सामने थोक के हिसाब से झूठ बोलता है और शर्माता भी नहीं है। कई बार फकीर ने आपके शागिर्दों को कहा कि आपने इस नमूने उस्ताजी के कान से पकड़ें और उर्दू की किताबें इनके सामने रखें। उस्ताजी किताबों में कुछ लिखा होता है और आप कुछ बयान करते हैं। चलें शागिर्दों के सामने तो ललियां फलियां मार के, जी शागिर्दों ने ये कहा, उस्ताद जी आपने कमाल कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, वहां तो काम चल जाएगा आपका। लेकिन दुनिया हंसती है आप पर।
थू थू करती है आप पर कि कैसा नमूना है, झूठ बोलते हुए शर्माता भी नहीं है। ये मेरा मशवरा है आपको। थानवी का हवाला मैंने पेश कर दिया, इशारा कर दिया है। मैं कोशिश करूंगा, स्कैन भी लगवा दूंगा कि मोमिन के लिए, मुसलमान के लिए जहन्नम राहत और सुकून की जगह है। अगर आप थानवी के मुताबिक अपने थानवी को और अपने आप को मोमिन समझते हैं, मुसलमान समझते हैं, तो जहन्नम में जाने की तैयारी करें। अगर आप इस तरह बात करेंगे तो फिर हमें भी ये बात करना आती है, कोडू टेढ़ी बकरी। इसके बाद मौलवी साजिद खान साहब कोडू ने जो इस शेर के हवाला से जिहालत बखेरी है, हमाकत का मुजाहरा किया है, ये जिहालत, ये हमाकत भी इस टेढ़ी बकरी के अपने गले पड़ने वाली है। मैंने पहले अर्ज किया कि जिस मौलाना साहब का क्लिप चलाया इस टेढ़ी बकरी ने, उन्होंने इस शेर के जाहिरी माना के एतबार से दुरुस्त उन्होंने बात की है, रद्द किया, और इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाह की जानिब जो ये शेर मंसूब किया जाता है, इसका रद्द किया, वो दुरुस्त है। बाकी रहा फतावा शारे बुखारी, फतावा अमजदिया, वहां पर जिस एतबार से इस शेर का दिफा किया गया वो भी अपनी जगह पर दुरुस्त है। और क्यों किया गया ये भी मैं आगे बयान करता हूं। टेढ़ी बकरी आपको ऐसे नहीं जाने देंगे, इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप के कान से पकड़ के आपको सैर करवाएंगे। फतावा शारे बुखारी, फतावा अमजदिया, यहां पर वाज़े तौर पे अल्फाज हैं कि यह हदीस का तर्जुमा है, और यह भी है कि निस्बत मजाजी का लिहाज किया गया। शुआरा जो होते हैं उनके कलाम के अंदर, अशार में बहुत सारी इस्तिलाहात का इस्तेमाल किया जाता है। हकीकत, मजाज, ये चीजें मद्देनजर रखी जाती हैं। और फिर अशार पर फतवा लगाना, ये उसूल व ज़वाबित भी देवबंदी कुतुब के अंदर मौजूद हैं। आप मंसूर नुमानी की कुतुब पढ़ें, गंगोई साहब की कुतुब पढ़ें। उसूल यह है कि अशार पर फतवा आपके उसूल व ज़वाबित के मुताबिक दुरुस्त नहीं है। जिस हद तक मुमकिन हो तावील की जाएगी, अच्छे महमल पर महमूल किया जाएगा अशार को। ये वही एतराज़ात हैं आज आप कर रहे हैं। आपसे पहले एक बंदा जिसको इमामुल मुनाजिरीन बनने का शौक चढ़ा था, उसने भी एतराज़ात किए थे। अल्हम्दुलिल्लाह फकीर ने उसकी ठुकई की थी, लतरेशन की थी। उसे इन एतराज़ात के जवाबात फकीर दे चुका है। मैं इशारा करता जा रहा हूं, टेढ़ी बकरी अगर समझदार हुई तो समझ जाएगी, ये मुंह से झाग नहीं निकालेगी ऐसे। हत्तल इम्कान कोशिश होगी कि अच्छे महमल पर महमूल किया जाएगा। मैं एक हवाला पेश कर देता हूं। ये मेरे हाथ में फतावा रशीदिया, मौलवी रशीद अहमद गंगोई साहब, ये वही हजरत हैं जिन्होंने फतवा वुकूए कादिब दिया। ये वही हजरत हैं जो कहते हैं, दावा करते हैं कि मुझसे वादा हुआ है कि मेरी जुबान से सिवाय हक के कुछ नहीं निकलेगा। सफा नंबर 176, 177। मोहिमे शिरक अशार। सवाल, मोहम्मद सिर कुदरत है, कोई रमज इसकी क्या जाने। शरीयत में तो बंदा है, हकीकत में खुदा जाने। शेर लिखते लिखते आगे लिखा, आहद ने सूरत अहमद में अपना जलवा दिखलाया, वही जो मुस्तवी अर्श है। कोडू टेढ़ी बकरी, आहद ने सूरत अहमद में अपना जलवा दिखलाया, भला फिर किस तरह से कोई उसका मर्तबा जाने। चांद बदली में छुपा था, मुझे मालूम न था। चांद बदली में छुपा था, मुझे मालूम न था। शक्ल इंसान में खुदा था, मुझे मालूम न था।
मदीने में उतर पड़ा खुदा होकर। आप जरा तवज्जो करें, शक्ल इंसान में खुदा था मुझे मालूम न था। इसमें उलूहियत और रिसालत में फर्क नहीं जानते और ये बज़ाहिर कुफ्र है, लिहाजा इनका पढ़ना बिलखुसूस मजमा अवाम में और नेज अकीदा करना कैसा है, कुफ्र है या फिस्क या जायज है, और दर सूरत जवाज मतलब क्या है। ये अब सवाल किया गया मौलवी रशीद अहमद गंगोही साहब से। टेडी बकरी जरा तवज्जो करनी है। जवाब, इन अशार के मानी अगरचे बतवील दुरुस्त व सही हो सकते हैं, तावील के साथ सही और दुरुस्त हो सकते हैं। अब वो जो मुस्तवी अर्श है, जिस मौलाना साहब की वीडियो को लगाया हमाकत जिहालत का मुजाहरा करके इस टेडी बकरी ने, उन्होंने जो बात की है अवाम के एतबार से, जाहिरी एतबार से, हकीकत के एतबार से, ये दुरुस्त है अपने मकाम पर। मैंने पहले कहा, जैसे ये गंगोई कह रहा है फतावा रशीदिया सफा नंबर 176-77 पर, मजमा अवाम में इनको ना पढ़ना चाहिए, अवाम के रूबरू ये पढ़ना दुरुस्त नहीं है, मुझे फितना का है, ये आपका गंगोई कह रहा है, इससे बचना चाहिए। उस मौलाना साहब ने भी यही कहा। बाकी रह गया फतावा अमजदिया, फतावा शारे बुखारी, ये दुरुस्त है, निस्बत मजाज का लिहाज किया गया, उन्होंने इसका दिफा किया। गंगोई साहब की आप अगर इस जवाब की पहली लाइन आप पढ़ें टेडी बकरी साहबा, तो आपकी खोपड़ी शरीफ के अंदर अकल शरीफ नाम की अगर कोई चीज हुई तो आप ये जिहालत, ये हमाकत नहीं करेंगे, ये जिहालत नहीं बखेरेंगे जो आपने बखेरी है और आपके गले पड़ चुकी है। इन अशार के मानी अगरचे बतवील दुरुस्त व सही हो सकते हैं। अशार कौन से हैं? चांद बदली में छुपा था मुझे मालूम न था, शक्ल इंसान में खुदा था मुझे मालूम न था, मदीने में उतर पड़ा मुस्तफा होकर। अगरचे बतवील दुरुस्त व सही हो सकते हैं। टेडी बकरी कहां आपने हाथ डाल लिया? यही तो आपका मसला है। आप चाहते हैं इंजीनियर मिर्जा की तरह, मौलाना जहांगीर नक्शबंदी साहब जैसे लोग, दरवेश सिफत इंसान, हमसे बात करें, हम आपको बताएं आप किस जहां में जी रहे हैं। आपको नानी के पोतड़े न याद करा दिए तो फिर कहना, इंशाअल्लाह आपको उस जहां की सैर करवाएंगे जिस जहां के बारे में आप कहते हैं कि अभी तो एक जहां बाकी है। आपको बताएंगे वो जहां कहां है और वो किस चीज का जहां है। फतावा शारे बुखारी, फतावा अमजदिया जो दिफा किया गया, वो इस एतबार से उन्होंने दिफा किया, दुरुस्त सही महमल पर महमूल किया उस शेर को, जैसे गंगोई साहब यहां पर कह रहे हैं अवाम के मजमा में, अवाम के रूबरू इनको नहीं पढ़ना चाहिए, मुझे फितना का है, जैसे गंगोई साहब कह रहे हैं। तो मौलाना साहब जिसका आपने वीडियो क्लिप चलाया, उन्होंने अपने मकाम पर दुरुस्त कहा। ये रशीद अहमद गंगोई साहब का फतावा रशीदिया, आप इसका इनकार नहीं कर सकते। यहां तक तो बात हो गई मौलाना साहब का क्लिप और फतावा शारे बुखारी, फतावा अमजदिया कि जी इन्होंने दिफा किया है, आप इसको गलत शिरकिया कह रहे हैं, तो वो अपने मकाम पर दुरुस्त हैं, ये अपने मकाम पर दुरुस्त हैं। मौलवी रशीद अहमद गंगोई साहब के इस फतवा के जवाब की रोशनी में फकीर ने आपको जवाब दे दिया है। बाकी रह गया कि ये शेर किन का है। ये कोडू साहब टेडी बकरी ने बयान कर दिया है कि मौलाना आसी गाजीपुरी रहमहुल्लाह का है। मौलाना आसी गाजीपुरी रहमहुल्लाह ये कौन है, ये भी आप इस टेडी बकरी की जुबानी समात फरमा लें। ये शेर है किसका? ये शेर जैसा कि फतावा अमजदिया सफ़ा नंबर 284 और फतावा शारे बुखारी सफ़ा नंबर 254 दोनों में लिखे कि शेर आसी का है, आसी गाजीपुरी। अब ये आसी गाजीपुरी कौन है?
इसी के आपके फतावा अमजदिया के सफ़ा नंबर 284 पर मोशी लिखते हैं, हज़रत आसी अलैहिर्रहमा ज़बरदस्त आलिम दीन, सूफ़ी, साहिब निस्तर, बुजुर्ग और आरिफ बिल्ला थे। तो जनाब जी ये आप ही के बुजुर्ग है, किसी ने खुद से गढ़ कर, ये भी आप झूठ बोल रहे हैं, किसी ने खुद से घड़ कर नहीं लिखा, बल्कि आपकी सूफी बुजुर्ग, जबरदस्त आलिम, साहिब शरीयत। यहां पर अब ये टेढ़ी बकरी कह रही है, हवाला पेश किया कि जी ये सूफी साहिब शरीयत बुजुर्ग हैं, सूफी का लफ्ज खुद पढ़ रहा है, अवाम को सुना रहा है और फिर एतराज भी कर रहा है। इससे बड़ा जाहिल कौन हो सकता है? दूसरों को ये ताने देता है, हकीकत में ये खुद बड़ा जाहिल नमूना है। खुद लफ्ज पढ़ रहा है, अपनी जुबान से हवाला पेश कर रहा है, लेकिन इस बेचारे की अकल इतनी मारी जा चुकी है, इसकी खोपड़ी में अकल नाम की चीज चूंकि है ही नहीं है, इसे पता नहीं चल रहा कि मैं जुबान से क्या कह रहा हूं, निकल कुछ रहा है। सूफी का लफ्ज खुद पढ़ रहा है। सूफिया के हवाला से मैं ज्यादा यहां पर बात नहीं करता। ये बवादिर नवादिर, इसमें मौलवी अशरफ अली थानवी साहब ने कलाम किया है। टेढ़ी बकरी, मैं टेढ़ी बकरी के शागिर्दों से कहूंगा कि अपने इस नमूने उस्ताजी के सामने ये किताब खोल के रखें। मैं सफा जानबूझकर नहीं बता रहा, सारा कुछ हमने बयान करना है। आपके बुजुर्गों की किताबें हैं, आप इनका मुताला करें। वीडियो बनाने का तो शौक चढ़ जाता है इस टेढ़ी बकरी को। जरा अपने अकाबिरीन के उसूल ज़वाबित इबारतें इनके सामने रखें। बाकी इसने ये बात की कि जी ये शेर माना मफहूम के एतबार से आपका है। फतावा शारे बुखारी, फतावा अमजदिया में हदीस का तर्जुमा इसको कहा गया और इसका दिफा किया गया। हदीस नकल की कि या जाबिर इन्नल्लाह कद खलक क़ब्ल अल अशिया नूरा नबीजी का मिन नूरिही, वहां पर निस्बत मजाज का लफ्ज ये खुद पढ़ रहा था। मैंने पहले कहा कि कोशिश करेंगे इसको सही महमल पर महमूल करेंगे, और फिर कहा कि जी ये तो आपका अपना अकीदा है, तो आप इसको शिरकिया कह चुके हैं। फलां भी आपके फतवा के मुताबिक मुशरिक है। नऊज़ बिल्लाह के अल्फाज आपने पढ़े, नकल कुफ्र, कुफ्र नबाशत के अल्फाज पढ़े। कोडू साहब, आपकी गुफ्तगू से यही बात सामने आती है कि आप भी एतराज कर रहे हैं। फकीर आपको बता देता है ये अकीदा किसका है, ये किसका अकीदा है। आप उठाए मौलवी अशरफ अली थानवी की नशरुत्तीब, यही रिवायत हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली आपके थानवी साहब नकल कर चुके हैं। ये आपका अकीदा ना हुआ, ये आपके धर्म की किताब है रहमतल लिल आलमीन। कहां तक भागोगी टेढ़ी बकरी साहबा? अगर इस किताब पे जिन वहाबियों ने तकारीज लिखी हैं फकीर वो पढ़ना शुरू कर दे तो टेढ़ी बकरी मजीद टेढ़ी हो जाएगी। मुफ्ती किफायतुल्लाह, आप कह रहे थे फकीह आजम हिंद, हिंदुस्तान का सबसे बड़ा फकीह, ये आपका कौन है? आप जानते होंगे, मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब। इसी तरह मौलवी अब्दुल अली साहब, इसी तरह अनवर शाह कश्मीरी। टेढ़ी बकरी साहबा, अपने कानों की सफाई करवा लें। सैयद असगर हुसैन, शबीर अहमद उस्मानी, आपके धर्म के शेखुल इस्लाम, हबीबुर रहमान उस्मानी, मौलवी अहमद सईद साहब देलवी, इसी तरह एजाज अली साहब, इसी तरह अब्दुल शकूर साहब, मुफ्ती अली मोहम्मद सूरती, इसी तरह फतेह मोहम्मद साहब, अब्दुल मुनइम साहब, अब्दुल कादिर। ये अब वहाबी देवबंदी धर्म के बड़े बड़े मौलवी हजरात जिन्होंने इस किताब पर अपनी अपनी तकरीजें लिखी हैं, ये वो हजरात हैं। टेढ़ी बकरी, इस किताब के अंदर यही रिवायत हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वाली आपके सैयद आबिद हुसैन साहब नकल करते हैं। फिर तो यह आपका अकीदा भी हुआ, ये तो आपका अकीदा भी बनता है। आप इस शेर पर इतराज कर चुके हैं। वो जिस एतबार से फतावा शारे बुखारी, फतावा अमजदिया में
دفاع کیا گیا اور آپ نے اس دفاع کو جو ہے ہمارا عقیدہ بنا کر الحمدللہ ہم تو جس اعتبار سے دفاع کیا ہے ہم تو اس کا دفاع کرتے مانتے. اور پھر مزے کی بات یہ ٹیڈی بکری اور اس جیسے لومڑ امام اہل سنت رحمہ اللہ کے اشعار پر اعتراض کرتے ہیں. میرے امام کی کرامت دیکھیں, صداقت دیکھیں. میرے امام رحمہ اللہ کا جو قصیدہ ہے سب سے اولا و اعلیٰ ہمارا نبی, یہ امام اہل سنت رحمہ اللہ کا قصیدہ صفحہ نمبر 89 اور 80 پر موجود ہے. یہاں ایک شعر فقیر پڑھ دیتا ہے, جس نے ٹکڑے کیے ہیں قمر کے وہ ہے نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی. ہاں ٹیڈی بکری صاحبہ, آپ اپنی چار پئی کے نیچے جھاڑو نہیں بلکہ اپنے نیچے ڈانگ پھیریں, تب آپ کے کانوں کی کھڑکیاں کھلیں گی. آپ کی کھوپڑی شریف میں عقل نام کی چیز اگر ہے تو آپ کو استعمال کرنے کا طریقہ آئے گا. نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی, جس معنی کو لے کر دفاع کیا گیا, آپ یہاں کیا کہیں گے؟ آپ کے دھرم کے مولوی حضرات اس شعر پر اعتراض کرتے ہیں. یہاں پر وہ شعر آپ کے اس مولوی نے نقل کیا, صفحہ نمبر 80 ہے, اور بڑے بڑے آپ کے مولویوں کی تقاریز ہیں اس کتاب پر. نور وحدت کا ٹکڑا ہمارا نبی, یہ عقیدہ تو پھر آپ کا بھی ہے. آپ کے فتوے کی روح سے یہ بڑے بڑے آپ کے اکابرین پھر گئے. مزید ذرا سنیں, صفحہ نمبر اس کتاب کا 123, یہاں پر لکھا ہوا ہے ایک شعر میں, بلکہ خالص نور ہے چہرہ رسول اللہ کا. خالص نور, ذرا یہ کتابیں پڑھیں, یوں جہالتے حماقتے نہ بکھیرا کریں جو بعد میں پوری دیوبندیت کے گلے پڑ جاتی ہیں. کھچ چولی یہ ٹیڈی بکری مارتی ہے, ذلت اور رسوائی پوری دیوبندیت کو اٹھانی پڑتی ہے. اس لیے اگر ذلت اور رسوائی سے بچنا ہے تو اس ٹیڈی بکری کی گردن میں پٹا ڈالیں, رسا ڈالیں, اس کو کسی باڑے میں باندھیں. بلکہ خالص نور ہے چہرہ رسول اللہ کا, یہ پوری نعت یہاں پر لکھی ہے. نور وحدت سے مجلا و منور بالیقین, نور وحدت سے. اور بھی اس میں بہت سارے حوالہ جات ہیں اس کتاب کے اندر, فقیر پیش کر سکتا ہے. ایک اور حوالہ یہاں پر پیش کر دیتا ہوں, آپ سماعت فرمائیں گے. صفحہ نمبر اس کتاب کا 85, یہاں پر کیا لکھتے ہیں؟ ہوا نور احد سے نور احمد بے گما پیدا, ہوا نور احد سے نور احمد بے گما پیدا, وہی یا جابر ان اللہ قد خلق قبل الاشیاء نور نبیشی کا من نور ہی. یہاں کیا کہو گے؟ یہ شعر صفحہ نمبر 85 پر موجود ہے. یہاں کیا کہو گی جنابہ ٹیڈی بکری صاحبہ؟ یہ چند حوالہ جات فقیر نے پیش کیے کہ جی یہ تو آپ کے عقیدہ کے مطابق شعر ہے, آپ اسے اعلان برات کر رہے ہیں, تو یہ عقیدہ آپ کا بھی ہے. آپ کے اکابرین نے بھی یہ اشعار لکھے ہیں, یہ عقیدہ لکھا ہے, تو پھر سارے کے سارے آپ کے فتویٰ کی روح سے مشرک, کافر, جہنمی, مرتد قرار پاتے ہیں. رحمت للعالمین. میں پہلے بتا چکا ہوں کہ یہ کتنے دیوبندیوں کی مصدقہ اور تقریضوں سے مزین کتاب ہے. اب آخر میں اس نے جو بات کی ہے, میں نے پہلے اشارہ کیا کہ رشید گنگوئی پر اس نے یہ معاملہ فٹ کیا, کسی طریقہ سے گنگوئی کی جان بچائی جا سکے. اب اس ٹیڈی بکری نے یہ معاملہ تو چھیڑ دیا, یہ مسئلہ تو چھیڑ دیا, فتویٰ وقوع کذب والا, لیکن اب گنگوئی صاحب کی جان چھوٹ نہیں رہی. اب اس کو
میں وہ مثال دیا کرتا ہوں کہ اس کی مثال اس پریشر کوکر جیسی ہے کہ نیچے آگ لگی ہوتی ہے، اوپر شاں شاں کی آواز، اندر سے خالی ہوتا ہے۔ تو اب اس نے یہ معاملہ چھیڑ تو دیا، لیکن اب اس سے سمیٹا نہیں جا رہا۔ اب اس سے ٹیڈی بکری کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں ختم کروں۔ اس نے کیا کہا کہ جی 1917 میں یہ دیوان چھپتا ہے، امام اہل سنت رحمہ اللہ 3-4 سال کا عرصہ زندہ رہے، انہوں نے تردید نہیں کی، لہٰذا یہ ان کا شعر ہے، ان کا عقیدہ ہے۔ اول تو اس نے پوری ویڈیو کے اندر کوئی ایک حوالہ بھی پیش نہیں کیا کہ یہ شعر امام اہل سنت رحمہ اللہ کا ہے۔ الحمدللہ اتنا تو اس نے تسلیم کر لیا، اس کے پلے کچھ نہیں ہے، چاہے مکی حجازی ہو، ڈاکٹر اسرار ہو، یا یہ ٹیڈی بکری ہو، یا کوئی دوسرا جو منسوب کرتا ہے امام اہل سنت رحمہ اللہ کی جانب یہ شعر کہ اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، کوئی ایک حوالہ بھی پیش نہیں کیا۔ دوسرے نمبر پہ اس نے اصل میں گنگوئی کو بچانا چاہا۔ کسی بھوکے سے پوچھا کہ 2 اور 2 کتنے ہوتے ہیں؟ اس نے کہا 4 روٹیاں۔ اس نے یہ دیکھا کہ 1917 میں چھپتا ہے، مولانا آسی غازی پوری رحمہ اللہ کا دیوان، اعلیٰ حضرت سرکار رحمہ اللہ کا انتقال ہوتا ہے 1921 میں غالباً، تو 4 سال کا عرصہ زندہ رہے، تو امام اہل سنت رحمہ اللہ نے اس شعر کی تردید نہیں کی۔ میں اس ٹیڈی بکری سے یہ کہوں گا کہ یہ تو ثابت کریں کہ امام اہل سنت رحمہ اللہ کی حیات میں کس نے یہ شعر امام اہل سنت رحمہ اللہ کی جانب منسوب کیا۔ خود یہ ٹیڈی بکری اپنی زبان سے کہہ رہی ہے کہ 1917 میں یہ دیوان چھپتا ہے مولانا آسی غازی پوری رحمہ اللہ کا۔ چھپنے کے بعد، شعر کے موجود ہونے کے بعد کہ یہ آسی غازی پوری رحمہ اللہ کا ہے، جو ایک صوفی بزرگ ہے، اب جو اس شعر کو امام اہل سنت رحمہ اللہ کی جانب منسوب کرے گا وہ جاہل بے وقوف کوڈو ٹیڈی بکری کی طرح ہی ہوگا۔ کوئی عقل مند بندہ، سیانہ بندہ وہ اعلیٰ حضرت رحمہ اللہ کی جانب منسوب نہیں کرے گا۔ جس کی کھوپڑی کے اندر عقل شریف نام کی چیز نہیں ہوگی وہ یہ جہالت بکھیرے گا، حماقت کا مظاہرہ کرے گا، اس شعر کو منسوب کرے گا اعلیٰ حضرت رحمہ اللہ کی جانب۔ خود کہہ رہا ہے کہ 1917 میں چھپتا ہے، اعلیٰ حضرت رحمہ اللہ 3-4، بھئی یہ تو ثابت کریں بھئی ان 3-4 سالوں میں کس نے امام اہل سنت رحمہ اللہ کی جانب اس شعر کو منسوب کیا۔ یہ تو تمہارے دیوبندی مولویوں کی حماقت ہے، جہالت ہے کہ 100 سال کے بعد ان کو یاد آیا امام اہل سنت رحمہ اللہ کا ایک کلام کیا دیکھ لیا، الفاظ ملتے جلتے ہیں، قافیہ ملتا جلتا ہے، تو یہ شعر اعلیٰ حضرت رحمہ اللہ کے سر تھونپ دیا کہ ان کا شعر ہے۔ اصل وہی ان کی بیماری ہے، پرانی جہالت انہوں نے بکھیرنی ہوتی ہے، حماقت کا مظاہرہ کرنا ہوتا ہے۔ گنگوئی کو چونکہ بچانا تھا، اس نے خود ہی اس جہالت کا مظاہرہ کیا کہ اعلیٰ حضرت سرکار رحمہ اللہ نے تردید نہیں کی۔ بھئی تردید وہ تب کرتے جب ان کی حیات میں کوئی دیوبندی یہ شرارت کرتا، جہالت حماقت کا مظاہرہ کرتا۔ ادھر گنگوئی کا حال یہ ہے کہ بقول اس ٹیڈی بکری کے 1301 سن ہجری فتویٰ کی تاریخ، اس ٹیڈی بکری کے بقول اس کی جہالت کو اگر سامنے رکھے، ہمارے بقول 15 سال کا عرصہ بنتا ہے، فتویٰ چھپتا ہے، گنگوئی کو پتہ بھی ہے، میری تکفیر ہو رہی ہے، علامہ رام پوری رحمہ اللہ رد کر رہے ہیں متعدد کتب کے اندر، مولانا وکیل احمد رحمہ اللہ یہ رد کر رہے ہیں، امام اہل سنت رحمہ اللہ المعتمد المستند 1320 سن ہجری کے اندر آپ اس فتوے کا ذکر کرتے ہیں، اور گنگوئی کو پتہ بھی ہے، لیکن گنگوئی نے تردید نہیں کی۔ اور ہم نے فقہی قاعدہ ضابطہ پیش کیا تھا کہ ضرورت کے وقت، بیان کے وقت خاموشی اختیار کر لینا، اپنی زبان کو بند کر لینا، یہ رضا کی علامت ہوتی ہے، یہ تسلیم کرنا ہے کہ یہ بات اس کی ہے۔ ہم نے یہ فقہی قاعدہ دیوبندی کتاب سے پیش کیا تھا، کوڈو جواب نہیں دے سکے گا انشاءاللہ العزیز۔ تو یہ آپ کی جہالت ہے، آپ کہاں یہ شعر کا معاملہ اور کہاں گنگوئی کا معاملہ۔ کوڈو ٹیڈی بکری صاحبہ، آپ سیدھا سیدھا کہہ دیں کہ اب میرے پاس کچھ باقی نہیں رہا، کھچے مارنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟
یوں آپ خواہ مخواہ ذلیل و رسوا ہوتے ہیں. آپ کے دیوبندی ہنستے ہیں آپ کی باتوں پر. شام کو ایک بات کرتے ہو، صبح اسی بات کی تردید کر دیتے ہو. صبح ایک کھچ مارتے ہو، شام کو نئی چولی آپ کے سامنے ہوتی ہے. اس لیے میں آپ کو مشورہ دوں گا، یہ ویڈیو بنانا یہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ شوق پورا کریں، آپ سرکس والوں سے رابطہ کریں، آپ وہاں یہ جملہ بازی کیا کریں. باقی دلائل کے میدان میں، کتابوں کے جہاں میں یہ آپ کا کام نہیں ہے. کتاب میں کچھ لکھا ہوتا ہے، آپ کی بھینگی آنکھیں جو ہیں وہ کچھ پڑھتی ہیں، زبان سے کچھ نکلتا ہے، آپ کی کھوپڑی کے اندر کچھ باتیں ہوتی ہیں. ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اب ہمارا کیا قصور ہے؟ خود ایک جانب کہہ رہا ہے کہ 1917 میں یہ دیوان چھپتا ہے، اس میں شعر بھی ہے. اور بات کہاں لے کے جا رہا ہے کہ تردید اس کی مولانا احمد رضا بریلوی رحمہ اللہ نے نہیں کی. بھئی بات کسی کی ہے، شعر کسی کا ہے، دیوان کسی کا ہے، تردید مولانا احمد رضا بریلوی رحمہ اللہ کرے. کیا کہنے، کیا بات ہے یار. مرزا قادیانی کی عبارتیں مرزا قادیانی کی کتب کے اندر ہے. میں کہتا ہوں کہ تھانوی نے ان کی تردید نہیں کی، گنگوئی نے ان کی تردید نہیں کی، خلیل بیٹھوی نے تردید نہیں کی ان عبارتوں کی جو باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں. لہٰذا یہ مولوی اشرف علی تھانوی کا عقیدہ ہے، خلیل بیٹھوی کا عقیدہ ہے، یہ آپ کے رشید احمد گنگوئی کا عقیدہ ہے. یہ الگ بات ہے کہ گنگوئی صاحب نے مرد صالح قرار دیا اور مرتے دم تک مرزا قادیانی کی تکفیر نہیں کی. یہ ایک الگ مسئلہ ہے، الگ بات ہے. وہ کیا مرزا قادیانی کی عبارتیں، اس کے عقائد و نظریات آپ کے درم کے کھاتے میں ہم ڈال دیں؟ انہوں نے تردید نہیں کی. ایک ایک حرف، ایک ایک لفظ، جیسے آپ کہتے ہیں لفظ لفظ، یہ لفظ لکھا ہوا ہے، یہ لفظ لکھا ہوا ہے، ایک ایک لفظ کی آپ کے مولویوں نے تردید نہیں کی. وہ قادیانی کا ایک ایک لفظ آپ کے مولویوں کے کھاتے میں ہم ڈال دیں؟ اگر آپ کی کھوپڑی شریف میں عقل شریف نام کی چیز ہے تو اس کا استعمال کریں. نسوار رکھ کے بھنگ پی کے آپ یہ ویڈیو نہ بنایا کریں، یوں منہ سے جھاگ نکالتے ہیں. سامعین و ناظرین، یہ الحمدللہ آپ نے سماعت فرما لیا کہ اس شعر کے حوالے سے یہ شعر امام اہل سنت رحمہ اللہ کا نہیں ہے. لہٰذا جو وہابی دیوبندی اس کا انتساب امام اہل سنت رحمہ اللہ کی جانب کرتا ہے وہ جہالت کا مظاہرہ کرتا ہے. دوسرے نمبر پہ جس مولانا صاحب کا کلپ لگایا انہوں نے اپنے مقام پر درست کہا، جیسے گنگوئی صاحب نے فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے، اور جن فتاوی جات میں اس شعر کا دفاع کیا گیا وہ اپنے معنی کے اعتبار سے اس مقام پر وہ درست ہے، جیسے رشید احمد گنگوئی صاحب فتاوی رشیدیہ میں. اور پھر یہ کہنا کوڈو ٹیڈی بکری کا کہ جی یہ آپ کا عقیدہ ہے، آپ کی کتب کے اندر یہ لکھا ہوا ہے، یہی عقیدہ فقیر نے الحمدللہ انہی کی کتب سے ثابت کر دیا کہ ان کا بھی یہ عقیدہ ہے. اس طرح کے اشعار رحمت للعالمین نامی کتاب آپ کو دکھائی ہے، سکین بھی لگا دوں گا انشاءاللہ العزیز، یہ بھی ان کا عقیدہ ہے. لہٰذا یہ سارے بزرگ اس ٹیڈی بکری کے مطابق جہنمی، مرتد، مشرک قرار پاتے ہیں. اور آخر میں پھر امام اہل سنت رحمہ اللہ نے تردید نہیں کی، فقیر نے بتا دیا ہے. شعر مولانا عاصی رحمہ اللہ کا ہے، اعلیٰ حضرت سرکار رحمہ اللہ کی حیات میں یہ دیوان چھپ گیا اور یہ شعر بھی اس میں موجود ہے. امام اہل سنت رحمہ اللہ سے مطالبہ کرنا کہ تردید نہیں کی، یہ کوڈو ٹیڈی بکری کی جہالت ہے، دیوبندیوں کی جہالت ہے. اور پھر میں نے مثال سے سمجھا دیا کہ مرزا قادیانی کی عبارات، اس کے عقائد و نظریات لفظ لفظ دیوبندی مولویوں سے اس کی تردید ثابت نہیں ہے، نہ یہ دکھا سکتے ہیں. تو کیا یہ مرزا قادیانی کی عبارات لفظ لفظ اپنے مولویوں کے کھاتے میں ڈالنے کے لیے تیار ہوں گے؟ تردید نہ کرنے کی بنا پر حوالہ جات فقیر نے متعدد ویڈیوز میں پیش کیے. مطالعہ بریلویت اور ایمانی دستاویز، یہ کوڈو ٹیڈی بکری کی ویڈیو کا خلاصہ ہے جو فقیر نے آپ حضرات کی بارگاہ میں پیش کر دیا ہے، اور ان کے جوابات ہیں. اتنا ہی کافی ہے اس ٹیڈی بکری کے لیے. اگر یہ کوئی شرارت کرے گی انشاءاللہ العزیز ہمیں اس ٹیڈی بکری کے گلے میں رسا ڈالنا آتا ہے. دیوبندی نہ ڈالیں، بے شک نہ ڈالیں، ان کی اپنی ذلت اور رسوائی ہے. یہ بندہ دیوبندی فرقہ کے لیے ذلت اور رسوائی کا سبب بن رہا ہے. ہم تو پہلے ہی کہتے ہیں کہ آپ بیٹھیں اپنے مدارس میں پڑھائیں، کتابیں لکھیں، ہمیں اپنا کام کرنے دیں.
लेकिन इसको वीडियो बनाने का चूंकि शौक चढ़ता है, भंग पी के निस्वार रख के ये वीडियो बनाता है, मुंह से झाग निकल रही होती है, किताबें कुछ कहती हैं, इसकी भेंगी निगाहें कुछ पड़ती हैं, इसकी खोपड़ी के अंदर कुछ होता है, अवाम इसकी बातों को कुछ समझती है। मेरा मशवरा यही है, इस टेढ़ी बकरी को लगाम डालें, इसके गले में गर्दन में रस्सा डालें और किसी बाड़े में इसको बांध दें।